हेलो दोस्तों, क्या हाल है? मेरा नाम यासिर है और मैं रावलपिंडी सैटेलाइट टाउन में रहता हूँ। आज मैं आपको कहानी सुनाने जा रहा हूँ कि कैसे मैंने 2014 में इमरान खान के धरने में एक लाहौर से आई अजनबी औरत से मुलाकात और फिर उससे दोस्ती की और फिर उसी के वास्ते से उसकी एक और दोस्त समीना से भी दुआ सलाम और गहरी दोस्ती हो गई। क्योंकि वो धरना बहुत लंबा था, इसलिए वहाँ पर लोगों ने रात को सोने के लिए टेंट भी लगाए हुए थे। मैंने अपना एक पर्सनल टेंट लगाया था जिसमें सिर्फ मैं था। लेकिन जब मेरी फरहाना से दोस्ती हो गई तो वो भी मेरे साथ रहने लगी और फिर वो अपनी एक और दोस्त समीना को भी लेकर आई। और फिर इन 5 दिनों में क्या कुछ हुआ वो हम इस कहानी में जानेंगे। चलिए स्टोरी शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले एक रिक्वेस्ट है कि सबसे पहले मेरे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए, क्योंकि आपको रोज़ाना इस चैनल पर इस तरह की मज़ेदार रोमांटिक स्टोरीज मिला करेंगी। तो दोस्तों, ये बात है उन दिनों की जब इस्लामाबाद में पीटीआई के कारकुन पूरे पाकिस्तान से जमा थे और डी चौक पर धरना दिया हुआ था। मैं भी उन दिनों में हर शाम जाया करता था। उस दौरान मेरी मुलाकात वहाँ पर लाहौर से आई एक औरत से हुई जिसका नाम फरहाना फारूक था। फरहाना एक शादीशुदा औरत थी और उसकी उम्र तकरीबन 38 साल के करीब होगी। फरहाना सांवले और लंबे कद की औरत थी और उसको देखकर ही मेरा दिल बेताब हो गया था, क्योंकि वो बहुत ही ज़्यादा पुरकशिश और हसीन थी। उन दिनों बहुत ज़्यादा रश था और मैं भी रोज़ वहाँ चला जाता था और मेरी फरहाना से अच्छी सलाम दुआ भी हो गई थी। एक रात मैं अपने साथ टेंट ले गया और वहाँ साइड में जाकर टेंट लगा दिया। फरहाना ने जब टेंट देखा तो बोली, यासिर, आज यहीं रुकना है? तो मैंने कहा, हाँ, इतनी खूबसूरत औरतें और लड़कियां यहाँ हैं तो घर किसको नींद आनी है। फरहाना मुस्कुराने लगी और जब उसने मेरा टेंट देखा, जो काफ़ी बड़ा और इम्पोर्टेड अच्छा टेंट था, तो बोली, बहुत बड़ा और अच्छा है। तो मैंने फरहाना से कहा, आप भी यहाँ सो सकती हैं मेरे टेंट में। तो फरहाना ने मेरी तरफ देखा और बोली, सोचूंगी। फरहाना समझ चुकी थी कि अब आगे उसके साथ क्या होने वाला है। तक रात को मैं 10 बजे टेंट में सोने लेट गया और फरहाना को मैसेज किया, अगर मूड बने तो मेरे टेंट में आ जाना, मैं तुम्हारा इंतज़ार कर रहा हूँ। तकरीबन रात के 1 बजे फरहाना का मैसेज आया कि मैं आ रही हूँ और फरहाना ने मेरे टेंट के पास आकर कॉल की और मैंने अंदर से टेंट की जिप खोलकर फरहाना को अंदर किया और वापस जिप बंद कर दी। फरहाना मेरे साथ बैठी थी और बोली कि यासिर, क्या हुआ? अकेले सोते डर लगता है जो मुझे बुला लिया है। मैंने कहा, फरहाना, तुम्हारी याद सता रही थी और साथ ही मैंने फरहाना के करीब हो गया। फरहाना बोली, मैं भी इसी रास्ते की प्यासी हूँ, काफ़ी दिन से घर से बाहर हूँ और बहुत दिल कर रहा है। मैंने कहा, तो आज ये काम मैं खुशी से सर अंजाम दूंगा। फिर मैंने घपघप करने के लिए साजिद और माजिद को दबाना शुरू किया। फरहाना तो मेरे इस अमल से एक अलग ही दुनिया में चली गई और मेरी तवक्को से ज़्यादा ख़तरनाक हो गई और अपने सारे मुतालबात मेरे सामने रख दिए, जिनके आगे मैंने सर ख़म तस्लीम किया। और फिर फरहाना ने यह भी कहा कि मुझे अपनी ज़बान का जादू दिखाओ। दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूँ कि आप मेरी स्टोरीज़ को बहुत अच्छे अंदाज में समझ रहे होंगे और आपको ये पसंद भी आ रही होंगी। तो दोस्तों, इस रास्ते में जो चीज़ रुकावटें बन रही थी, हमने आहिस्ता करके एक-एक करके उनको हटा दिया और हमें फिर खुला माहौल मिल गया। तभी फरहाना ने कहा कि माल्टे खाना पसंद करोगे? मैंने फरहाना से कहा, क्यों नहीं? अगर आप खिलाओगी तो ज़हर भी खा जाऊँगा, तो माल्टे क्या चीज़ हैं, ज़रूर खाऊँगा। तो फरहाना ने कहा, ठीक है, मैं आपको माल्टे तो दूँगी, लेकिन मेरी एक शर्त है, वो भी आपको मानना पड़ेगी। मैंने कहा, कैसी शर्त, बताओ? उन्होंने कहा कि आपको भी मुझे कुछ ना कुछ खिलाना होगा। मैंने कहा, ठीक है, मुझे मंज़ूर है। उस वक़्त मेरे पास ज़्यादा कुछ तो नहीं था, एक केला बचा हुआ था। मैंने कहा, मेरे पास ज़्यादा कुछ नहीं है, एक केला है। वो थोड़ी देर सोचती रही, फिर उसने कहा, चलो ठीक है, यही सही। तो फरहाना ने मुझे वादे के मुताबिक माल्टे दिए। मैंने दोनों हाथों से माल्टे अपने हाथों में पकड़े और आहिस्ता-आहिस्ता उनको छीलना शुरू किया और एक-एक करके एन्जॉय करके काफ़ी देर तक खाता रहा।
اس دوران فرحانہ میری طرف دیکھ رہی تھی اور مسکرا رہی تھی۔ اس کے چہرے کے تاثرات بہت ہی اچھے تھے۔ وہ خوش ہو رہی تھی اور اسے یہ میرا انداز بہت پسند آیا۔ جب میں نے مالٹے ختم کر دیے تو فرحانہ نے کہا کہ یاسر، اب تمہاری باری ہے۔ وعدے کے مطابق تم بھی مجھے کچھ نہ کچھ دو گے۔ میرے پاس جو ایک ہی کیلا بچا ہوا تھا، میں نے وہ فوراً اس کے حوالے کر دیا۔ فرحانہ نے بڑے ہی پیارے انداز میں کیلے کو چھیلا اور بہت ہی پیار بھرے انداز میں کھانے لگی اور 5 سے 6 منٹ میں ختم کیا۔ پھر اس نے کہا، میں نے تم سے کہا تھا کہ تمہیں بھی اپنی زبان کا جادو بھی دکھانا ہوگا، یہ بات یاد ہے؟ میں نے کہا، جی بالکل ٹھیک ہے، آپ تیار ہو جاؤ، میں بھی تیار ہوں۔ دوستو، یہاں بتاتا چلوں، اصل گیم تو یہی تھا جو کہ اب شروع ہونے والا تھا۔ جو کچھ اب تک ہوا تھا یہ سب رسمی باتیں تھی اور اس چیز کے لیے تو ہم دونوں ہی تیار تھے۔ تبھی فرحانہ نے مجھے اپنی ایک خواہش کی کہ ایک میری خواہش ہے، کیا آپ اس کو پورا کریں گے؟ میں نے کہا، کون سی خواہش؟ فرحانہ نے کہا کہ مجھے گھڑ سواری بہت پسند ہے، میں جب بھی کہیں جاتی ہوں تو گھڑ سواری لازمی کرتی ہوں، کیا آپ میرے لیے گھڑ سواری کا انتظام کریں گے؟ میں نے کہا، ٹھیک ہے محترمہ، شوق سے، جیسے آپ چاہیں، آپ کے لیے میں گھڑ سواری کا بھی انتظام کر دوں گا۔ میں نے اپنی خاص دوست فرحانہ کا خیال رکھنے کے لیے، اس کا دل بہلانے کے لیے ایک گھوڑے کا انتظام کیا اور اس کو تیار کیا۔ فرحانہ کو وہ گھوڑا بہت پسند آیا، کافی دیر تک اس سے کھیلتی رہی اور پھر اس کو ایک لمبی رائڈ پر لے گئی۔ 1 گھنٹے تک گھوڑے کی رائڈ لی اور مجھے حیران کر دیا کہ فرحانہ نے مختلف انداز میں گھوڑے کو دوڑایا۔ وہ کافی ہنرمند خاتون تھی۔ جب گھوڑا بالکل تھک گیا اور پسینے سے شرابور ہوا تو وہ گھوڑے سے نیچے اتر آئی۔ گھوڑے کے ساتھ ساتھ فرحانہ بھی کافی تھک چکی تھی، کیونکہ مسلسل گھنٹے تک گھوڑے کو دوڑانا کسی تجربے کار ہی کا کام ہو سکتا ہے۔ جب تھوڑی دیر آرام کیا تو پھر میں نے پوچھا، فرحانہ بتاؤ، مزہ آیا؟ تو فرحانہ بولی، ہاں بہت زیادہ، تم نے میری خواہش پوری کر دی۔ پھر رات کافی زیادہ ہو چکی تھی، اس لیے ہم نے واپس اپنے ٹینٹ میں آرام کرنے کا فیصلہ کیا اور سو گئے۔ اگلے دن فرحانہ نے مجھے کہا، تمہیں میں اپنی ایک دوست سمینہ سے ملوانا چاہتی ہوں، جو یہیں قریب میں رہتی ہے اور وہ اس دھرنے میں بھی آنے والی ہے۔ اور ہم شروع میں جب کبھی کراچی جایا کرتے تھے تو کراچی کے سمندر کے کنارے گھوڑوں پر سوار ہوتے تھے اور ایک دوسرے سے ریس لگاتے تھے۔ وہ بھی گھوڑے کی سواری میں کافی ماہر ہے، سچ کہوں تو وہ مجھ سے زیادہ تیز چلا لیتی ہے اور ہم دونوں اکثر ہی ریس لگاتے ہیں۔ میں نے کہا، ٹھیک ہے، میں آپ کی دوست سے ملنے کے لیے بیتاب ہوں اور تیار ہوں۔ اگلے دن فرحانہ نے سمینہ کو میرے بارے میں بتایا اور میرے پاس بھیج دیا، اور اس دن وہ خود نہیں آئی۔ میں اور سمینہ اکیلے ٹینٹ میں بیٹھے ہوئے تھے۔ کافی دیر ہم نے گپ شپ کی، باتیں کی، ایک دوسرے سے بہت ہی زیادہ پرسنل باتیں کی ہم نے، اور باتوں باتوں میں اس نے کہا کہ شکریہ عمران خان، آپ کے اس دھرنے کی وجہ سے مجھے آپ جیسا بہترین دوست مل گیا۔ ہم اس دھرنے میں 5 دن ساتھ رہے اور ہم تینوں جب شروع میں ملے تھے تو اجنبی تھے، لیکن اس کے کچھ ہی دیر بعد ایک گہرے اور پرانے دوست کی شکل اختیار کر گئے، ایسا کہ جیسے ہم صدیوں پرانے دوست ہوں۔ اور ہم نے اس دھرنے کو خوب انجوائے کیا اور اس کے بعد پھر ہم تینوں اپنے اپنے الگ راستوں پر نکل گئے۔ میں واپس پنڈی آ گیا اور فرحانہ لاہور چلی گئی، جبکہ سمینہ کی رہائش قریب میں ہی تھی، وہ وہیں چلی گئی۔ دوستو، یہ واقعہ تو کافی پرانا ہے، اس کو بہت سال گزر چکے ہیں اور اس کے بعد سے بھی ہماری کافی ملاقاتیں ہوئی ہیں۔ جب بھی کبھی فرحانہ کا پنڈی چکر لگتا ہے تو مجھ سے ملاقات لازمی کرتی ہے اور ہم مل کر ان پرانے دنوں کو یاد کرتے ہیں اور ان کی یاد کو اچھے طریقے سے تازہ کرتے ہیں۔ اسی طرح جب کبھی میں بھی لاہور چکر لگاتا ہوں تو میں فرحانہ کے گھر چلا جاتا ہوں اور وہاں پر وہ سمینہ کو بھی بلا لیتی ہے اور ہم پھر یوں سمجھتے ہیں جیسے کہ وہی پرانے دن لوٹ آئے ہیں۔
مگر اس بار کوئی دھرنا وغیرہ نہیں ہوتا۔ دوستو آج کی سٹوری یہیں پر ختم ہوئی۔ امید ہے آپ کو یہ سٹوری بھی پسند آئی ہوگی۔ مزید اس طرح کی دلچسپ اور اچھی سٹوریز کے لیے میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کرنا ہرگز نہ بھولیے۔ دوستو آپ کو اس چینل پر روزانہ اس طرح کی بہترین سٹوریز ملا کریں گی۔ شکریہ۔